बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है अल्लाह पाक आप तमाम पर अपना खुसूसी रहम व करम फरमाए। नाज़रीन, आज की वीडियो में आप हज़रात के सामने दुश्मन को सबक सिखाने और दुश्मन को गायब करने और दुश्मन से छुटकारा पाने का एक मुजर्रब अमल शेयर किया जाएगा। दोस्तों, ये तो आप जानते हैं कि आज के मुआशरे में हर एक शख्स के साथ कोई ना कोई प्रॉब्लम है। किसी को कहीं से दोस्तों से उसे धमकियां मिलती हैं, किसी को अपने दोस्तों से ख़तरा लाहिक है, तो किसी को अपनी रिश्तेदारी से कोई धमकियां मिलती हैं। तो अलगर्ज़ वो दुनिया के किसी कोने में रहता हो, वो बिज़नेस करे तो उसको बिज़नेस की फील्ड से उसके कुछ दुश्मन हो जाते हैं जो उसे उसकी मार्केट से हटाना चाहते हैं, उसके रास्ते में रुकावटें डालते हैं। तो कोई उसे कत्ल की धमकियां देता है, कोई किस तरह से उसे परेशान करता है। अलगर्ज़ दोस्तों, हर इंसान के तो कोई न कोई दुश्मन ज़रूर होते हैं जहाँ से वो छुटकारा पाना चाहता है। तो दोस्तों, आज की इसी हवाले से आप हज़रात को एक मुजर्रब अमल बताऊंगा। ये कुरान पाक सूरत यासीन की एक आयत का वजीफ़ा है, बहुत ही मुजर्रब है। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप तमाम से गुजारिश की जाती है कि आज की इस वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि आपको ये आज का वजीफ़ा सही समझ आ जाए और फिर ताकि आपको इस अमल से सही इस्तिफ़ादा हासिल हो। और इसी के साथ साथ ये भी रिक्वेस्ट की जाती है कि आने वाले नए दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे इस इस्लामिक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और हमारे इस चैनल का हिस्सा बन जाएं। दोस्तों, ये जादू टोने और इन तरह के जो हमारे जानी दुश्मन होते हैं उनसे अपना दिफा करने और दुश्मन को अपने रास्ते से हटाने और दुश्मन के वार के खाली होने के जो हम वज़ाइफ बताते हैं करते हैं, इसका तरीक़ा तो ख़ुद अल्लाह तबारक व तआला ने जिब्रील अमीन के ज़रिए अपने नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को बताया। जब आका अलैहिस्सलाम हिजरत के वक्त हिजरत के लिए जब आका अलैहिस्सलाम जाने लगे तो उस वक्त हिजरत क्यों की आका अलैहिस्सलाम ने? इसलिए कि कुफ़ार व मुशरिकीन ने आका अलैहिस्सलाम को इस कदर सताया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फ़ैसला फ़रमा लिया कि अब मुझे यहाँ से हिजरत करनी चाहिए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की रिहाइश का, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के आस्तान मुबारक का चारों तरफ से कुफ़ार मुशरिकीन ने मुहासरा कर लिया और यही उन्होंने मंसूबा बना लिया कि आज माज़अल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को कत्ल करना है। तो उन्होंने इस कदर घनावना मंसूबा बना लिया था। तो फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अपनी मुट्ठी मुबारक में थोड़ी सी मट्टी लेकर उस पर ये आयत पढ़ी, वजअलना मिन बैनि ऐदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फअग़शयनाहुम फहुम ला युबसिरून। ये सूरत यासीन की ये आयत पढ़ी, पढ़कर वो मुट्ठी में जो मट्टी थी वो उनको कुफ़ार की तरफ फेंकी और वो कुफ़ार मुशरिकीन आंखें मलते रह गए। तो दोस्तों, ये तरीक़ा तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने भी कुरान पाक से अपने दुश्मनों से निजात और उनको रास्ते से हटाने के लिए कुरान पाक से इस अमल को किया। तो दोस्तों, यही अमल आज मैं आप हज़रात को बताने जा रहा हूँ। इसको बग़ौर समात कर लें। इस अमल के करने के दो औकात हैं।
ایک وقت تو دوستو فجر کی نماز کے بعد کا ہے، اور ایک وقت ہے رات کو عشاء کی نماز کے بعد کر لیں، یا رات کو کسی بھی وقت رات میں کر لیں۔ لیکن یہ یاد رکھنا، جب بھی آپ کو کرنا ہے آپ تنہائی میں بیٹھیں، کسی سے بات چیت نہ کریں، تو تاکہ اس عمل کی آپ کو زیادہ برکات نصیب ہوں۔ تو دوستو اس عمل کو کس طرح سے کرنا ہے وہ آپ سماعت فرما لیں۔ یہ جو سورۃ یاسین کی آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، ایک بار پھر میں پڑھ لیتا ہوں، اس کو غور سے سماعت کر لیں۔ وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ۔ اس آیت کو دوستو اول و آخر ایک بار درود ابراہیمی کے ساتھ آپ نے اس کو 100 مرتبہ پڑھ لینا ہے فجر کے بعد۔ پھر اس کے بعد آپ نے اول و آخر درود پاک پڑھ کے دعا کرنی ہے۔ اور اگر آپ فجر کے وقت نہیں کر سکتے، آپ چاہتے ہیں کہ میں اس عمل کو رات میں کروں، تو آپ پھر رات کو عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد بھی کر سکتے ہیں، یا بعد میں 10-11 بجے یا تہجد کے وقت بھی، یا رات کے کسی حصے میں بھی آپ کر سکتے ہیں۔ تو طریقہ یہی ہوگا، اول و آخر ایک بار درود ابراہیمی، پھر 100 مرتبہ اس آیت کو پڑھیں گے۔ وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ۔ 100 بار پڑھنے کے بعد آپ نے اول و آخر ایک بار درود پاک کوئی سا بھی پڑھ کر رب کی بارگاہ میں دعا کریں کہ اے اللہ مجھے ان ظالم دشمنوں سے چھٹکارا عطا فرما، ان کو میرے راستے سے ہٹا دے۔ پہلے تو یہ دعا کریں کہ مالک ان کو ہدایت دے، پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ دعا کریں کہ یا اللہ ان کو میرے راستے سے ہٹا دے، مجھے بہت دھمکیاں ملتی ہیں، مجھے بہت پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور مجھے ان کے چال چلن سے، گفتگو سے یہ لگتا ہے کہ وہ مجھے مار دیں گے، قتل کر دیں گے، وہ بہت زیادہ مجھے نقصان پہنچائیں گے، تو مجھے ان سے بہت زیادہ نقصان نظر آتا ہے، تو اس لیے مالک ان کو میرے راستے سے ہٹا دے، ان کو غائب کر دے۔ تو دوستو اس یقین کے ساتھ رب کی بارگاہ میں دعا کریں کہ رب تعالیٰ آپ کی دعا کو قبول فرمائے گا۔ رب کا فرمان ہے قرآن مجید فرقان حمید میں سورۃ بقرہ میں، رب تعالیٰ نے فرمایا اے حبیب آپ میرے ان بندوں سے فرما دیں وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اُجِیبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِیبُوا لِی۔ اے حبیب جب آپ سے میرے بندے میرے متعلق پوچھیں تو آپ ان سے فرما دیں کہ وہ تو تمہارے قریب ہے، فَإِنِّي قَرِیب، جب میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں تو کہہ دینا میں تو تمہارے قریب ہوں اور میں تمہاری دعاؤں کو قبول کرتا ہوں۔ تو اسی طرح دوستو ایک اور مقام پر رب تعالیٰ نے فرمایا وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، رب نے فرمایا کہ ہم تو تمہاری شہرگ سے بھی زیادہ قریب ہیں۔ رب نے فرمایا ہم تو تمہاری شہرگ سے بھی زیادہ قریب ہیں۔